बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं इमरान वसीम। नाज़रीन, आज 8 सितंबर है, दिन है मंगल का और साल 2020। आज की वीडियो में 3 खबरें आप नाज़रीन के साथ डिस्कस करेंगे। पहली खबर में मौलाना फजल रहमान के असासों के हवाले से नैब को एक बड़ी कामयाबी हासिल हुई है। नैब के तफ्तीशी अफसर की जानिब से मौलाना फजल रहमान के करोड़ों रुपए के बेनामी असासों का पता चला लिया गया है और मौलाना फजल रहमान के खिलाफ इब्तदाई इंक्वायरी मुकम्मल करने की रिपोर्ट नैब हेडक्वार्टर इस्लामाबाद में भिजवा दी गई है, जिस पर हतमी फैसला अब चेयरमैन नैब की जानिब से किया जाएगा। दूसरी खबर में आज इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में करप्शन के 2 मुख्तलिफ केसेस की समाअत हुई, उनका अहवाल भी आप नाज़रीन के साथ शेयर करेंगे। और तीसरी खबर में कोयटा की मकामी अदालत की जानिब से पुलिस सार्जेंट कत्ल केस में जिस अंदाज से जिस तरीके से मुलज़म अब्दुल मजीद अचकज़ई को रिहा करने का हुक्म दिया गया, अब इस मुकदमे का तफसीली तहरीरी फ़ैसला जारी कर दिया गया है, जो चीख चीख कर बता रहा है कि किस तरह से पुलिस सार्जेंट कत्ल केस में इंसाफ का कत्ल किया गया, पुलिस की जानिब से और प्रोसिक्यूशन डिपार्टमेंट की जानिब से कहाँ कहाँ कंप्रोमाइज़ किए गए। ये सारी तफसीलात इस फैसले में बता दी गई हैं। आज की इस वीडियो में ये तीनों खबरें आप नाज़रीन के साथ डिस्कस करेंगे, लेकिन सबसे पहले बात होगी मौलाना फजल रहमान के असासों के हवाले से जो नैब की जानिब से इब्तदाई इंक्वायरी मुकम्मल की गई है। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान की जानिब से जो इलेक्शन कमीशन में आखिरी मरतबा जो अपनी तफसीलात जमा कराई गई थी, इस तफसीलात में मौलाना फजल रहमान ने अपने असासों की जो मजमूई मालियत बताई थी वो 47 लाख रुपए बताई थी। इस मालियत में मौलाना फजल रहमान की गाड़ी शामिल नहीं थी और इस असासों की तफसीलात देखने के बाद ये कहा जा सकता था कि मौलाना फजल रहमान का शुमार पाकिस्तान के गरीब तरीन सियासतदानों में, पाकिस्तान के गरीब तरीन पार्लियामेंटेरियन में होता है। लेकिन अब जो नैब की जानिब से मौलाना फजल रहमान के असासों के हवाले से तफसीलात जमा की गई हैं, जो दस्तावेज़ात इकट्ठी की गई हैं, वो कुछ और ही कहानी बता रही हैं कि मौलाना फजल रहमान के असासों की मालियत जो है वो 47 लाख नहीं बल्कि करोड़ों रुपए के मौलाना फजल रहमान के असासे हैं और ये बेनामी असासे बनाए गए हैं। मौलाना फजल रहमान की जानिब से अपने रिश्तेदारों के नाम पर ये असासे ख़रीदे गए और इन असासों के हवाले से इब्तदाई इंक्वायरी रिपोर्ट में ये बताया गया है कि घर भी शामिल हैं, बंगले भी हैं, फ्लैट्स भी हैं, शॉप्स भी हैं और एक फ्लैट जो है वो दुबई में ख़रीदा गया है अपने किसी रिश्तेदार के नाम पर। और इसी इब्तदाई इंक्वायरी रिपोर्ट में ये भी बताया गया है कि जो मौलाना फजल रहमान ने अपने नाम पर जो असासे ख़रीदे हैं, अपने फैमिली के नाम पर जो असासे ख़रीदे हैं, वो भी 47 लाख रुपए से ज़्यादा है। और एक शुगर मिल की मलकियत के हवाले से भी मुबैना तौर पर मौलाना फजल रहमान का जो है वो नाम सामने आ रहा है कि उस शुगर मिल के मालिक जो हैं वो असल में मौलाना फजल रहमान हैं। नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन में जैसे मैंने आपको बताया कि मौलाना फजल रहमान ने 47 लाख रुपए अपने मजमूई असासों की मालियत बताई थी। मौलाना फजल रहमान के इस्तेमाल में जो गाड़ी है उसकी मालियत भी तकरीबन 60 से 70 लाख रुपए बनती है और इस्लामाबाद में जो उनका घर है, अगर उसकी मालियत भी अगर काउंट की जाए तो वो भी 20 करोड़ रुपए से कम नहीं है, जहां मौलाना फजल रहमान जो है इस्लामाबाद में रिहाइश पजीर हैं। लेकिन अब नैब के तफ्तीशी अफसर की जानिब से सारे मामले पर जो इब्तदाई इंक्वायरी है वो मुकम्मल करके रिपोर्ट चेयरमैन नैब को भिजवा दी गई है और अब नैब का एग्जीक्यूटिव बोर्ड का इजलास बुलाया जाएगा, जिसमें प्रोसिक्यूटर जनरल नैब भी होंगे, नैब के जो वाइस चेयरमैन हैं वो भी मौजूद होंगे, चेयरमैन नैब भी होंगे, दीगर हुकाम भी मौजूद होंगे। तो इसमें इस रिपोर्ट का जायज़ा लेने के बाद इस इंक्वायरी को तहकीकात में कन्वर्ट करने का फ़ैसला किया जाएगा और अगर इस इंक्वायरी को तहकीकात में कन्वर्ट किया जाता है तो एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि शायद मौलाना फजल रहमान के असासों के हवाले से मज़ीद तफसीलात भी सामने आ सकेंगी। लेकिन इस मुकदमे में जो एक मुश्किल होगी नैब के लिए वो ये है कि ये तमाम असासे जो 68 करोड़ रुपए के इंक्वायरी रिपोर्ट में बताए गए हैं, ये बेनामी असासे पता चलाए गए हैं और नैब के लिए मुश्किल मरला ये होगा कि इन असासों को मौलाना फजल रहमान के साथ कनेक्ट करना कि ये पैसा जो था मौलाना फजल रहमान का था और मौलाना फजल रहमान ने ये फ़ंड्स किए थे और अपने रिश्तेदारों के नाम पर ये बेनामी असासे मौलाना फजल रहमान ने ख़रीदे थे। तो इसमें ये बड़ा टास्क होगा नैब के लिए ये तमाम चीज़ों को साबित करने का। अब हम बात कर लेते हैं इस्लामाबाद की एहतसाब अदालत में आज जो 2 करप्शन केसेस की समाअत हुई है, लेकिन उससे पहले मेरे ख्याल से ज़्यादा अहम खबर ये है कि जो कोयटा की मकामी अदालत की जानिब से अब्दुल मजीद अचकज़ई को जो रिहा करने का हुक्म दिया गया है, जो फ़ैसला जारी किया गया है तफसीली, उसमें बताया गया है कि इब्तदाई तौर पर 20 जून को 2017 में जब ये वाक़या पेश आया, एक गाड़ी की जानिब से एक पुलिस सार्जेंट को जो है वो गाड़ी के नीचे कुचल दिया गया, रौंद दिया गया। तो इसका जो मुकदमा दर्ज किया गया इब्तदाई तौर पर, उसमें किसी शख्स को नामजद नहीं किया गया बल्कि नामालूम अफराद के खिलाफ ये मुकदमा जो है वो दर्ज किया गया था। और ये बताया गया है इस तहरीरी फ़ैसले में कि 24 जून को इस मुकदमे में अब्दुल मजीद अचकज़ई को नामजद किया गया और उसके बाद उनका 14 रोज़ा जुडिशल रिमांड जो है वो अदालत की जानिब से हासिल किया गया था और जुडिशल रिमांड में क्योंकि नामालूम अफराद के खिलाफ ये मुकदमा दर्ज किया गया था पुलिस की जानिब से,
تو ہونا یہ چاہیے تھا کہ ملزم کی عبدالمجید اچکزئی کی شناخت پریڈ کرائی جانی چاہیے تھی، لیکن پولیس کی جانب سے عبدالمجید اچکزئی کی اس مقدمے میں کیونکہ انہیں مرکزی ملزم بات میں نامزد کیا گیا تھا، کسی قسم کی کوئی شناخت پریڈ جو ہے وہ نہیں کرائی گئی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یہ بھی بتایا گیا ہے کہ اس مقدمے میں 20 ایسے گواہ جو ہے پیش ہوئے جنہوں نے عبدالمجید اچکزئی کی جو گاڑی تھی اس کی شناخت کرنے سے انکار کر دیا، اس کی تصدیق کرنے سے انکار کر دیا، اور گواہوں کی جانب سے ایسا کوئی سٹیٹمنٹ نہیں دیا گیا کہ گاڑی جو ہے وہ عبدالمجید اچکزئی ڈرائیو کر رہے تھے، اور اسی دوران ان کی جانب سے پولیس سارجنٹ کو گاڑی کے نیچے کچلا گیا۔ جبکہ جو شکایت کنندہ تھے، جو مدعی تھے، ان کی جانب سے بھی اپنے بیان میں جو بیان دیا گیا تھا اس میں ملزم عبدالمجید اچکزئی کا کوئی بھی حوالہ نہیں دیا گیا۔ یہ تحریری فیصلے میں واضح طور پر لکھا گیا ہے، اور یہ بھی کہا گیا کہ عبدالمجید اچکزئی نے اپنے پہلے بیان میں یہ کہا تھا کہ وہ گاڑی خود ڈرائیو نہیں کر رہے تھے، بلکہ ان کا ڈرائیور جو ہے عبدالکبیر جو ہے گاڑی کو ڈرائیو کر رہا تھا۔ اسی طرح سے 4 اور گواہان کی جانب سے اس بات کی تصدیق کی گئی کہ جب پولیس سارجنٹ کو مبینہ طور پر گاڑی کے نیچے کچل دیا گیا تو گاڑی اس وقت جو ہے وہ ان کا ڈرائیور عبدالکبیر جو ہے وہ ڈرائیو کر رہا تھا۔ 4 گواہوں کی جانب سے اس بات کی جو ہے وہ نشاندہی کی گئی، جبکہ جو آئینی شاہدین تھے موقع کے، جنہوں نے یہ سارا واقعہ دیکھا تھا، انہوں نے بھی اس مقدمے میں عبدالمجید اچکزئی کو نامزد نہیں کیا۔ اور یہ ویڈیو جو دکھائی جاتی ہے، جو پوری دنیا نے دیکھی کہ کس طرح سے ایک پولیس اہلکار کو جو ایک ٹریفک سگنل پر اپنی ڈیوٹی سر انجام دے رہا تھا، بڑی بے دردی کے ساتھ اسے قتل کر دیا گیا، گاڑی کے نیچے رون دیا گیا، کچل دیا گیا۔ اس میں بھی ہم نے یہ دیکھا کہ یہ ویڈیو بھی جو ہے وہ پروسیکیوشن کی جانب سے عدالت کے سامنے نہیں رکھی گئی، وہ فوٹوگراف بھی عدالت کے سامنے نہیں رکھے گئے، جس میں دیکھا جا سکتا تھا کہ عبدالمجید اچکزئی اس وقت خود گاڑی جو ہے وہ ڈرائیو کر رہے تھے۔ اب کوئٹہ کے پولیس ڈپارٹمنٹ کی جانب سے، آئی جی کی جانب سے کہہ دیا گیا ہے کہ اس فیصلے کو ہم ہائی کورٹ میں چیلنج کریں گے، اور سپریم کورٹ میں بھی اگر جانا پڑا تو ہم جائیں گے، لیکن جو لوپس ہول، جو فلاز اس مقدمے میں چھوڑ دیے گئے ہیں ابتدائی تحقیقات کی حد تک، انکوائری کی حد تک، وہ شاید آگے چل کے بھی اس مقدمے کو افیکٹ کریں گے، کیونکہ ایف آئی آر میں ابتدائی طور پر ملزم کا نام شامل نہیں تھا، اور پروسیکیوشن کے حوالے سے بھی عدالتی فیصلے میں یہ کہا گیا ہے کہ پروسیکیوشن اپنا مقدمہ جو ہے وہ عدالت کے سامنے ثابت کرنے میں ناکام رہا۔ ایسے کوئی شواہد پیش نہیں کیے گئے، عدالت کے ریکارڈ پر نہیں لائے گئے جس سے یہ ثابت ہو سکے کہ ملزم جو عبدالمجید اچکزئی ہے وہ اس وقت گاڑی ڈرائیو کر رہے تھے۔ ناظرین، تھوڑا سا اگر آپ ماضی میں جائیں گے کہ جب پہلی مرتبہ عبدالمجید اچکزئی کو گرفتار کرنے کے بعد عدالت میں پیش کیا گیا تھا، تب دیکھا گیا تھا کس قدر رونق جو ہے ان کے چہرے پر تھی، کس طرح سے وہ میڈیا کے لوگوں کو گالیاں دے رہے تھے، اور اس قتل کے واقعے کے بعد کسی قسم کی ندامت ان کے چہرے پر دکھائی نہیں دے رہی تھی، کیونکہ ایک وڈیرے ہیں، بڑے بااثر ہیں، طاقتور ہیں، ان کے جو بھائی ہیں وہ محمود خان اچکزئی ہیں، تو کس طرح سے ایسے شخصیات پر پاکستان میں ہاتھ ڈالا جا سکتا ہے یہ آپ کے سامنے ہے۔ لیکن بہرحال یہ ضرور ہو سکتا ہے کہ اگر ہائی کورٹ میں یہ مقدمہ آتا ہے تو ہائی کورٹ کی جانب سے اس مقدمے کو اگر ریمانڈ کر دیا جاتا ہے کہ دوبارہ سے اس مقدمے کا ٹرائل کیا جائے، مزید ایویڈنس جو لائی جا سکتی ہیں وہ بھی اس مقدمے میں اکٹھی کرنے کے بعد، ان کا جائزہ لینے کے بعد اگر عدالت یہ فیصلہ دے دیتی ہے کہ دوبارہ سے اس مقدمے کا فیصلہ دیا جائے تو شاید اس مقدمے میں کوئی بات بن سکتی ہے۔ لیکن اس مقدمے کی جو بنیادیں رکھتی گئی ہیں، اس کو دیکھتے ہوئے، مقامی عدالت کا فیصلہ پڑھتے ہوئے یہ بخوبی اندازہ لگایا جا سکتا ہے، یہ سمجھا جا سکتا ہے کہ اس مقدمے میں مبینہ طور پر پولیس کی جانب سے اپنا جو ساتھی تھا، جو پیٹی بھائی تھا، جو ٹریفک سگنل پر اپنی ڈیوٹی دے رہا تھا، اس کے ساتھ دھوکہ کیا گیا۔ اس کے قتل ہونے کے بعد انصاف کا قتل کرنے میں مبینہ طور پر پولیس نے اور پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ نے اپنا بھرپور کردار ادا کیا، اور سپورٹ کیا گیا ملزم عبدالمجید اچکزئی کو اس سارے مقدمے میں کہ کسی نہ کسی طرح سے وہ اس سزا سے بچ سکیں، عدالت کے خلاف اپنے فیصلے سے بچ سکیں، اور ان کی رہائی جو ہے وہ ممکن بنائی جا سکے۔ تو ناظرین، اب ہم بات کر لیتے ہیں تیسری خبر کے حوالے سے، جو آج اسلام آباد کی احتساب عدالت میں 2 مختلف کرپشن کیسز کی سماعت ہوئی ہے۔ ایک تو ناظرین، جو باغ ابن قاسم میں فیک اکاؤنٹ کے حوالے سے جو ایک غیر قانونی الاٹمنٹ کا انکشاف سامنے آیا تھا کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے باغ ابن قاسم کا سرکاری زمین کا ایک پلاٹ جو ہے وہ غیر قانونی طور پر الاٹ کیا گیا۔ اس مقدمے کی سماعت جج محمد بشیر کی آج عدالت میں ہوئی، اور اس میں نیب کی جانب سے مہلت مانگ لی گئی کہ اس مقدمے میں ہمیں ضمنی ریفرنس جمع کرانے کے لیے، فائل کرنے کے لیے وقت دیا جائے۔ عدالت نے 6 اکتوبر تک نیب کو اس مقدمے میں ضمنی ریفرنس فائل کرنے کا جو ہے وہ موقع دے دیا ہے، لیکن ناظرین ہم یہ دیکھتے آتے ہیں، کل احتساب عدالت میں شاہد کاکان عباسی کی بھی کرپشن سے متعلق کیس کی سماعت تھی، اس میں بھی عدالت کی جانب نیب کی جانب سے ضمنی ریفرنس فائل کیا گیا تھا، جس کی کاپیاں جو ہے وہ کل عدالت کی جانب سے فریقین کو فراہم کرنے کا حکم دیا گیا تھا۔ ہم دیکھتے ہیں کہ نیب کی جانب سے جب تحقیقات مکمل کر لی جاتی ہے تو ریفرنس دائر کرنے میں
या ज़िमनी रेफरेंस दायर करने में भी इंतहाई ताख़ीर का जो है मुज़ाहरा किया जाता है। लेकिन बहरहाल आज इस बाग इब्न कासिम गैर कानूनी अलॉटमेंट केस में जो दो मुल्ज़मान हैं, जो साबिक़ डीजी पार्क रह चुके हैं, लियाकत कायम खानी और डॉक्टर डिंशा, उनके जुडिशल रिमांड में 6 अक्टूबर तक तौसीक़ कर दी गई है। और उसके साथ साथ ज़ैन मलिक के वकील की जानिब से अदालत से ये इस्तदा की गई, क्योंकि इस रेफरेंस में ज़ैन मलिक भी मुल्ज़म हैं, ये इस्तदा की गई कि उन्हें वीडियो लिंक के ज़रिए अदालत में पेश होने का हुक्म दिया जाए, जिस पर अदालत ने यह कहा कि आप इस हवाले से तहरीरी दरख्वास्त जो है वो अदालत में दायर करें। इसी तरह से फ़ेक अकाउंट केस में ठट्ठा वाटर सप्लाई गैर कानूनी ठेकों से मुतल्लिक़ केस की समाअत हुई। इसमें साबिक़ सदर आसिफ अली ज़रदारी की जानिब से बरियत की दरख्वास्त जो है वो दायर की गई थी और आज इस बरियत की दरख्वास्त पर दलाइल होना थे, लेकिन वकील फ़ारूक एच नाइक आज कमरा अदालत में पेश नहीं हुए। अदालत के सामने पेश होकर उनकी जानिब से दलाइल नहीं दिए गए, बल्कि उनके मामून वकील जो है वो आज अदालत में पेश हुए और अदालत से इस्तदा की गई कि आसिफ अली ज़रदारी की बरियत की दरख्वास्त पर वो मज़ीद दलाइल देना चाहते हैं, तो अदालत से मोहलत मांगी गई, जिस पर अदालत ने इस मुकदमे की समाअत को 17 सितंबर तक मुलतवी कर दिया है। तो नाज़रीन, आज की इस वीडियो में इतना ही। अगली वीडियो में नई खबरों के साथ हाजिर होंगे। फ़िलहाल इजाज़त चाहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।